अदलिया को पाकिस्तान अदलिया से अपील करूंगी, सेशन कोर्ट से जज को अपील करूंगी, मुझे इंसाफ चाहिए। मेरी कमीज को ऐसे खींच के पाड़ा, मेरी बहू के कपड़े फाड़े, क्या इज्जत नु हाथ डालिया गया, बाल खींचे गए। उसे चैलेंज मैं करती हूँ, अदालत में आए और मुझे हथकड़ी लगाएं, मैं अपने कागज जमा कराऊंगी, अदालत में आए, अंदर आए और मुझे हथकड़ी लगाएं। जरूरत है तो आए। ख्वाजा आसफ आपके लिए बहुत अहमियत रखता होगा, मेरा एक मसाया है, उनका शुक्र अदा करती हूँ, बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच मेरे बेटियों। मेरे नाल 9 मई नू भी बड़ा जुल्म होया सी, मेरी इज्जत नू हथ डालिया गया, मेरे सर तो चादर उतारी गई, मेरे बाल खींचे गए, मुझे जोर कोप किया गया, मेरी डकैती की गई, मेरा जेवर और पैसा लेके चले गए, मेरे घर को तोड़ा गया, कोई चीज़ नहीं छोड़ी। शहर सियालकोट की अवाम ने, सब शहर सियालकोट ने देखा कि मेरे घर का इन्होंने क्या शर किया। मैं सेशन कोर्ट से अपील करने आई हूँ कि मुझे इंसाफ चाहिए, मुझे आगे भी इंसाफ नहीं था मिला, मैं इंसाफ चाहती हूँ। बेटा, माएँ सबकी सांझी माएँ होती हैं, अल्लाह ताला ने हदीस में माँ को अवलीन दर्जा दिया, अवलीन दर्जा दिया, मैं आपके लिए अवलीन हूँ, मेरे नबी का हुक्म है। आज फिर घर का दरवाज़ा रात को तोड़ के अंदर दाखिल हो गए, इन्होंने मेरी कमीज़ को ऐसे खींच के पाड़ा, मेरी बहू के कपड़े फाड़े, क्या है ये, क्या हो रहा है। मैं चीफ जस्टिस पाकिस्तान नू खत लिखांगी कि तुसी मनु मद्दे नज़र रख के अपनी वालदा वालों इस मेरी ये चलो वेख के मनु इंसाफ चाहिए, मनु इंसाफ चाहिए, मनु कुछ नहीं चाहिए। मैं अदलिया को पाकिस्तान अदलिया से अपील करूंगी, सेशन कोर्ट से जज को अपील करूंगी, मुझे इंसाफ चाहिए। कोई बात नहीं, डीपीओ ने क्या जी, पुलिस ने रेड किया है। बात कर लूं, मेरी जान की टके सवाल। मैं खड़ा हूँ यहाँ अपनी माँ के साथ, डीपीओ हिम्मत है तो पकड़ो आके उस मंडर को, पकड़ो। बेचारी के चौक में क्या बुज़दिलों की तरह रात को आते हो और औरतों पे हमले करते हो यार। मैं खड़ा हूँ यहाँ, मैं खड़ा हूँ यहाँ, आओ पकड़ो मुझे, डालो जेल में, तैयार हूँ जेल में जाने के लिए, लेकिन ना करो। रात को घरों में घुस के सियालकोट में पूरे पाकिस्तान में आप लोगों ने लोगों की औरतों पे, उनकी बहनों पे, उनकी बीवियों की अस्वार कोई इंतहा होती है, इसलिए मैं खड़ा हूँ। जाओ अपने डीपीओ को बताओ, उस्मान डार खड़ा कचहरी चौक में आके डाले मुझे हथकड़ियाँ। रात के अंधेरे में आते हैं और बेशर्मों की तरह एक ट्वीट कर दी है या फेसबुक पे इसने चढ़ा दी है। मेरा मुतालबा है कि इस डीपीओ को शहर से निकाला जाए, इसके होते हुए फेयर इलेक्शन नहीं होगा शहर में। मैंने सियासत जरूर छोड़ी है, लेकिन मैं अपनी माँ का साथ नहीं छोड़ूंगा, मैं अपनी माँ के साथ खड़ा हूँ और आप देखेंगे इंशाअल्लाह ताला जो बर्बरियत, जो जुल्म मेरी माँ के साथ, मेरे ख़ानदान की ख़वातीन के साथ, और आप लोगों ने खुद जाकर रिपोर्ट किया कि मेरे घर की सिर्फ दीवारें बची थीं, कुछ नहीं बचा था। मैं सलाम पेश करता हूँ सियालकोट के बहादुर मीडिया को कि आप लोगों ने जिस दलेरी के साथ 9 मई को मेरे घर में होने वाले जुल्म को दुनिया भर के सामने रखा। मेरे मीडिया के दोस्तों, एक बार फिर, कल रात मैं घर में नहीं था, मेरा छोटा भाई इमरान डार नहीं था, कोई घर में मर्द नहीं था। एक बार फिर सियालकोट पुलिस बेशर्मी के साथ, मैं कहना चाहूंगा, और बगैरती के साथ मेरे घर में घुसी है। एक मिनट, कोई सर्च वारंट नहीं था। वालदा मेरी ने कहा कि आप लोग पिछली दफा भी लाखों रुपए लूट के ले गए थे, जेवर लूट के ले गए थे, सर्च के बहाने। आज तक इंक्वायरी नहीं हुई कि 9 मई को मेरे घर में क्या हुआ था, कौन लूट के लेके गया था मेरी माँ का जेवर, कौन लूट के लेके गया था मेरे माँ के पैसे। आज तक ये हकायक सामने नहीं आए। अगर चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा साहेब, अगर मेरे घर की 9 मई की इन्वेस्टिगेशन हो जाती तो आज दोबारा इस सियालकोट की बेशरम पुलिस की हिम्मत ना होती मेरे घर ऐसे आने की। और मैंने सुना है ये डीपीओ
یہ ڈی پی او سیالکوٹ حسن اقبال بشرم میں یہ ڈی پی او بیان جاری کرتا ہے، عمر ڈار اشتہاری ہے. اور ڈی پی او میں تم سے پوچھتا ہوں، اشتہاریوں کے گھر میں جا کے ان کی ماؤں کے گریبانوں کو ہاتھ ڈالا جاتا ہے؟ بے شرم آدمی، ان کی بیویوں کے گریبانوں کو ہاتھ ڈالا جاتا ہے، ان کی عورتوں کے کپڑے پھاڑے جاتے ہیں. اور یہ وہی حسن ہے پاکستانیوں جس کو مریم نواز نے شاباش دی تھی. آپ سب جانتے ہیں یہ ڈی پی او حسن میرے اور میری فیملی کے ساتھ ذاتیات پہ اترا ہوا ہے. 2022-14 مئی کے جلسے میں بھی اس نے بلڈوز کیا تھا. یہ بٹ صاحب کھڑے ہیں یہاں ARY سے، انہوں نے کور کیا، عمر بٹ صاحب نے، ہر چینل نے کور کیا، آپ سب نے دکھایا کہ اس وقت بھی اس ڈی پی او نے بربریت اور ظلم کیا تھا اس شہر میں. اس کے بعد ڈی پی او کی عادت کو اس حملے کے پیچھے بھیجا تھا خواجہ ایس پی او خانے نے گھر میں حملہ. کل رات بھی سیال کی میں سکتا ہوں جو بنی ہوئی ہے خواجہ آصف کی، اس کہنے پہ گھر پہ حملہ ہوا. میرا پہلا مطالبہ یہ ہے چیف الیکشن کمشنر آف پاکستان سے، سکندر سلطان راجہ صاحب، سیال کوٹ کی عوام آپ کی طرف دیکھ رہی ہے. اس ڈی پی او حسن کے ہوتے ہوئے کوئی فیئر اینڈ فری الیکشن نہیں ہو سکتا سیال کوٹ میں. اور چیف جسٹس آف پاکستان کو بھی دینے لگے ہیں. سارا میڈیا کھڑے ہے نا، میں ڈی پی او حسن کو، یہ پولیس کھڑی ہے، میں چیلنج کرتا ہوں، میں کھڑا ہوں یہاں اپنی ماں کے ساتھ. ڈی پی او ہمت ہے تو پکڑو آ کے عثمان ڈار کو، پکڑو. میں کھڑا ہوں بیچاری کے چوک میں، کیا بزدلوں کی طرح رات کو آتے ہو اور عورتوں پہ حملے کرتے ہو یار؟ میں کھڑا ہوں یہاں، آؤ پکڑو مجھے، ڈالو جیل میں، تیار ہوں جیل میں جانے کے لیے. لیکن رات کو گھروں میں گھس کے سیال کوٹ میں پورے پاکستان میں آپ لوگوں نے لوگوں کی عورتوں پہ، ان کی بہنوں پہ، ان کی بیویوں کی اسوال ہے. حیا کرو، کرم کرو، کوئی انتہا ہوتی ہے. اس لیے میں کھڑا ہوں. جاؤ اپنے ڈی پی او کو بتاؤ عثمان ڈار کھڑا کچہری چوک میں آ کے ڈالے مجھے ہتھکڑیاں. رات کے اندھیرے میں آتے ہیں اور بشرموں کی طرح ایک ٹویٹ کر دی ہے یا فیس بک پہ اس نے چڑھا دی ہے. میرا مطالبہ ہے کہ اس ڈی پی او کو اس شہر سے نکالا جائے. اس کے ہوتے ہوئے فیئر الیکشن نہیں ہوگا شہر میں. میں نے سیاست ضرور چھوڑی ہے، میں اپنی ماں کا ساتھ نہیں چھوڑوں گا. میں اپنی ماں کے ساتھ کھڑا ہوں اور آپ دیکھیں گے انشاءاللہ تعالی. یہ 8 فروری کو خواجہ آصف کو جتانے کے لیے الیکشن لوٹیں گے اس شہر کا. اور میں اپیل کرتا ہوں چیف جسٹس آف پاکستان سے کہ میری ماں بار بار، چیف جسٹس قائس فائز عیسیٰ صاحب، آپ سے پہلے میری ماں عمر عطاب بندیال صاحب سے انصاف مانگتی رہی. میری ماں کو انصاف نہیں ملا اس ملک میں. آج آپ بیٹھے ہیں انصاف کے منصب پہ. میں امید کرتا ہوں کہ آپ میری ماں کو، میری گھر کی عورتوں کو انصاف دلائیں گے. آخر میں سیال کوٹ کے میڈیا کی وساطت سے میں خواجہ آصف کو ایک پیغام دینا چاہتا ہوں، اور میرا یہ پیغام خواجہ آصف تک آپ نے پہنچانا ہے. کان کھول کے سن لو خواجہ آصف، جس بشرمی پہ تم اترے ہو، ہمت کرو، اخلاقی جرات کا مظاہرہ کرو. الیکشن کے میدان میں میری ماں کا مقابلہ کرو. 8 فروری کو عثمان ڈار اپنی ماں کے ساتھ کھڑا ہے، اور میں دیکھوں گا الیکشن میں کہ میری ماں کے ساتھ کون ظلم کرتا ہے. میں یہی اعلان کرنے آیا تھا کہ میں اپنی ماں کے ساتھ کھڑا ہوں. اگر تم میں غیرت ہے تو آنا، بھاگنا نہیں الیکشن میں. اور میں سیال کوٹ کے لوگوں سے مخاطب ہوں. 8 فروری کو سیال کوٹ کے یہ غیور، بہادر اور غیرت مند لوگ فیصلہ کریں گے کہ وہ اپنے ووٹ کی طاقت سے اس خواجہ آصف کو، اس بشرم کو، اس بزدل کو ووٹ دیں گے، یا میری بہادر ماں کو ووٹ دے کے یہ پیغام دیں گے کہ وہ غیرت مند لوگوں کے ساتھ کھڑے ہیں. اور میں مخاطب ہوں بالخصوص سیال کوٹ کی بہادر بیٹیوں سے، ماں سے، اپنی بہنوں سے. الیکشن کے دن 8 فروری کو آپ لوگوں نے باہر نکلنا ہے
آپ نے یہ بتانا ہے کہ سیالکوٹ کی مائیں بہنیں بیٹیاں اپنی عزتوں کی حفاظت کرنا جانتی ہیں, عصمتوں کی حفاظت کرنا جانتی ہیں, اور یہ آپ جواب دیں گے سارے نکل کے اپنے ووٹ کی طاقت سے.